बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उर्दू अफ़साने के सभी सुनने और देखने वालों को अस्सलाम वालेकुम। आज की हमारी कहानी का उन्वान है अल्लाह का दोस्त। नए स्कूल में आज मेरा पहला दिन था। इसी वजह से खुशी थी और डर भी। इसी खुशी में मैंने नाश्ता भी बराए नाम किया और पहले ही दिन वक्त पर स्कूल पहुंच गया। स्कूल में कदम रखते ही सामने प्रिंसिपल ऑफिस पर मेरी निगाहें जम गईं। अगले लम्हे मैं प्रिंसिपल ऑफिस के अंदर था। मैं इस्लामियात पढ़ाता नहीं, सिखाने की कोशिश करता हूँ, मैंने अपने नए स्कूल के प्रिंसिपल से कहा। मैं समझा नहीं, प्रिंसिपल साहब ने मुस्कुराते हुए कहा। ज़रा वजाहत कर दीजिए। इसी लम्हे चपरासी ने चाय लाकर टेबल पर रख दी और चाय का कप उठाकर मैं प्रिंसिपल साहब की तरफ मुतवज्जा हो गया। बात यह है जनाब, इस मज़मून की अफादियत मुताले में से नहीं है, इसे समझने और अमल करने पर है। इसलिए इस मज़मून का मकसद तालिबे इल्म को ये बताना है कि माशरा अफराद से बनता है, लिहाजा हर फ़र्द अपनी जगह अहमियत रखता है। फ़र्द माशरे की इमारत में लगी ईंट की तरह है। ईंट ज़रा सी भी टेढ़ी लगी तो इमारत में कमी ज़रूर आएगी। ये मज़मून बताता है कि अच्छा इंसान क्या होता है, इस्लाम क्या है, हमें अपने माशरे, निज़ाम और ज़िंदगी को इस्लामी असूलों के मुताबिक कैसे ढालना चाहिए। इसका मकसद तालिबे इल्म को सच्चा मुसलमान और सच्चा पाकिस्तानी बनाना है, क्योंकि हर तालिबे इल्म मुसलमान होने के साथ साथ एक अच्छा पाकिस्तानी भी है। इस नाते इसकी पहचान सिर्फ इस्लाम और पाकिस्तान ही होनी चाहिए। वाह, बहुत दिलचस्प थ्योरी है, प्रिंसिपल साहब ने चाय का घूंट लेकर कहा। थ्योरी नहीं, ये तो खालिस अमली बात है, मैंने जोर देकर कहा। मसलन उस्ताद की हैसियत से इज़्ज़त और एहतराम मेरा हक है, लेकिन मेरी इज़्ज़त करना मेरे तलबा का फ़र्ज़ भी है। अगर वो अपने फ़राइज़ अंजाम दें तो मेरा ये हक कभी मसला बनेगा ही नहीं। ठीक कह रहे हैं आप, प्रिंसिपल साहब ने कहा, लेकिन मेरा नज़रिया ये है कि हमें नई नस्ल को बेहतर बल्कि बेहतरीन पाकिस्तानी बनाने पर ज़ोर देना चाहिए। ये तो मरहले हैं जनाब, जो अच्छा शहरी बनेगा वही अच्छा पाकिस्तानी भी बनेगा। हमें नई नस्ल को इनकी पहचान बतानी है कि इनकी हैसियत क्या है। इनका ताल्लुक़ किसी उम्मत और किसी कौम से नहीं, इन्हें हर लम्हे अपनी पहचान याद रखनी चाहिए। वही कौमें तरक्की करती हैं जो अपनी पहचान बनाती हैं। हमें तरक्की में चंद कदम पीछे हैं, इसलिए हमने अपनों के बजाय अगयार की तकलीद शुरू कर दी है। बहुत खूब। प्रिंसिपल साहब के सताइशी कलमात ने मेरे अंदर नई रूह फूंक दी। मगर आपने एक चीज़ पर बहुत ज़्यादा ज़ोर देना है, वो है मेहनत, जिसके ना होने की वजह से हम तरक्की से महरूम हैं और अपनी मेहनत के बलबूते पर मगरबी अक़वाम हमसे बहुत आगे निकल चुकी हैं। वाकई ये तो बहुत शानदार आइडिया है, मैंने प्रिंसिपल साहब की बातों की तायीद की। मेहनत से जी चुराना और कामयाबी के लिए मुसलसल मेहनत की बजाय शॉर्टकट रास्ता इख्तियार करना हमारी बहुत बड़ी कमज़ोरी बन चुका है। हमें नई नस्ल के जहन में मेहनत को बिठाना होगा, इन्हें मेहनत की अज़मत का यकीन दिलाना होगा। शुक्रिया शहाब साहब, मैं आपके ख़यालात की कदर करता हूँ। अब ये काम आपका है कि आपने नई नस्ल को किस अंदाज में अपना हम ख्याल बनाना है। प्रिंसिपल साहब ने अलविदाई कलमात कहे। बस अब अपनी ज़िम्मेदारी संभालें, 10 बजे आपने क्लास लेनी है। मैंने उठकर मुसाफे के लिए हाथ बढ़ाया। आपको हर लम्हे हर मामले में मेरा ताउन हासिल रहेगा। प्रिंसिपल साहब मुस्कुराए। क्लासरूम में खूब शोर शराबा था। तमाम बच्चे अपनी आदत और फितरत के मुताबिक गप्पे हाँक रहे थे। मैंने कमरे में कदम रखा तो सबको सांप सूंघ गया। सब के सब खामोशी से सीधे बैठ गए। फिर अचानक क्लास की दाईं जानिब क्लास टेंट की आवाज़ गूंजी। यकीनन ये क्लास मॉनिटर था। इसकी आवाज़ सुनकर सब बच्चे बाअदब खड़े हो गए। सिट डाउन प्लीज़। सब बैठ गए। शायद आप जानते हों, मैं आपका इस्लामियात का नया उस्ताद हूँ। यस यस सर, चंद बच्चों की आवाज़ आई। आज पहली बार आपकी क्लास ले रहा हूँ और आज कुछ पढ़ाऊँगा नहीं। मेरा उसूल ये है कि पहले मैं ख़ुद को अपनी क्लास से मुतारिफ़ कराता हूँ,
پھر خود اپنے شاگردوں سے تعارف حاصل کرتا ہوں، کیونکہ استادوں کا شاگردوں سے بڑا گہرا تعلق ہوتا ہے۔ استاد معلم ہے، اس کا کام علم و آگاہی دینا ہے۔ یہی کام گھر میں ماں باپ بھی کرتے ہیں۔ اس لحاظ سے کہا جاتا ہے کہ استاد باپ کی جگہ ہوتا ہے، اور میرے نزدیک استاد ہی بہترین دوست ہے۔ شاگردوں کو اپنے استاد کا احترام کرتے ہوئے اس سے بے تکلف بھی ہونا چاہیے، تاکہ وہ اپنے مسائل پر استاد سے بات کر سکیں، اس سے مشورہ لے سکیں اور استاد ان کی رہنمائی کر سکے۔ چند لمحے کلاس میں خاموشی چھائی رہی، پھر کچھ ملی جلی آوازیں ابھری۔ ٹھیک ہے سر، تھینک یو۔ اب میں اپنا تعارف کرا دوں۔ میرا نام شہاب حیدر ہے، صحافت میں ماسٹرز کیا ہوا ہے، مگر عملی طور پر تدریسی میدان میں آ گیا۔ پڑھانا میرا پروفیشن ہی نہیں بلکہ اس سے مجھے دلی طمانینت ملتی ہے، اور میں نے اسلامیات کا مضمون اس لیے منتخب کیا ہے کہ میں آپ کو اس پرفتین دور میں حقیقی اسلام سے آگاہ کروں اور آپ کو محب وطن شہری بناؤں۔ اب آپ لوگ باری باری اپنا تعارف کرا دیں۔ میں نے پہلی قطار میں داہنی جانب بیٹھے لڑکے کی طرف اشارہ کیا۔ سر، میرا نام عمر احمد ہے۔ میرے ابو کا نام حیات احمد ہے، وہ ایک بینک مینیجر ہیں۔ اس کے والد کا سن کر ساری کلاس پر رعب طاری ہو گیا۔ اتنے میں دوسرا لڑکا کھڑا ہو گیا۔ سر، میرا نام حمزہ ہے، میرے ابو ایک پرائیویٹ فرم میں جنرل مینیجر ہیں۔ اوہ، یہ بھی مینیجر، میرے منہ سے نکلا۔ اس کے بعد تیسرا لڑکا کھڑا ہوا، وہ بھی پہلے دونوں سے کم نظر نہیں آ رہا تھا۔ مجھے ذیشان کہتے ہیں، میرے ابو ایک تاجر ہیں، ان کا کپڑے کا بزنس ہے۔ ان سب کے تعارف میں حیران کن بات ان کا بیک گراؤنڈ تھا، جسے وہ فخریہ انداز میں بیان کر رہے تھے۔ یہ بات مجھے اچھی نہ لگی۔ آگے بھی تعارف ہوا تو تمام لڑکے اعلیٰ اور کھاتے پیتے گھرانوں کے چشم و چراغ ثابت ہوئے، کیونکہ یہ ایک مہنگا اور معیاری اسکول تھا۔ غریب لوگوں کے بچے تو اس کا صرف سوچ ہی سکتے تھے۔ ابھی انہی خیالوں میں مگن تھا کہ ایک لڑکا جو لائن کے آخری ڈیسک پر بیٹھا تھا اٹھ کھڑا ہوا۔ اس کا چہرہ اعتماد سے عاری نظر آ رہا تھا۔ میں نے اسے تعارف کرانے کا کہا تو وہ قدرے ہچکچاتے ہوئے بولا، سر، میرا نام محمد علی ہے، میرا تعلق ایک عام سے گھرانے سے ہے۔ کلاس کے تمام لڑکے اس کا منہ تکنے لگے تو وہ نروس ہونے لگا۔ آپ کے ابو کیا کام کرتے ہیں؟ میں نے تجسس سے پوچھا۔ جی وہ اللہ کے دوست ہیں۔ اس کا جواب سن کر کلاس میں کہکے گونجنے لگے، مگر میری سنجیدگی سے خاموش ہو گئے۔ اللہ کے دوست؟ وہ کیسے؟ اس کی وضاحت کرنا پسند کریں گے آپ؟ جی، وہ محنت مزدوری کرتے ہیں۔ ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد ہے کہ ہاتھ سے کمانے والا اللہ کا دوست ہے، تو میرے ابو بھی اللہ کے دوست ہوئے، کیونکہ وہ اپنے ہاتھ سے کماتے ہیں۔ وہ سارا دن محنت مزدوری کرتے ہیں تاکہ میری فیس ادا کر سکیں اور مجھے بہتر سے بہترین تعلیم دلوا سکیں۔ وہ کہتے ہیں تم خوب محنت کرو اور بڑا آدمی بننا۔ اس کا جواب سن کر میں حیران رہ گیا۔ اس قدر پختہ یقین کے لوگ دیکھ کر دل کو سرور ملا۔ میں نے اسے شاباش دی اور پوری کلاس سے مخاطب ہوا۔ واقعی ہاتھ سے کمانے والا اللہ کا دوست ہوتا ہے۔ محنت کی عظمت اور برکت سے کون واقف نہیں ہے؟ آپ کے ابو کا مقام بہت بلند ہے، آپ کو اس پر فخر ہونا چاہیے۔ اللہ کے نبی حضرت داؤد علیہ السلام بھی اپنے ہاتھ کی کمائی سے کھایا کرتے تھے۔ میری بات سن کر پوری کلاس محمد علی کو رشک کی نگاہ سے دیکھنے لگی۔ محمد علی بھی پرسکون نظر آ رہا تھا۔ مجھے خوشی تھی کہ میں نے پہلے ہی دن کلاس کو محنت کی عظمت سمجھا دی ہے۔